I'm Dr. Habibullah Chaudhary, consultant psychiatrist. एजुकेशन के हिसाब से ये है कि आई वॉज बॉर्न इन कसूर और मेरी बेसिक एजुकेशन वहीं पे हुई, और उस उर्दू मीडियम स्कूल में मैं हमेशा टॉप पोजीशन पे लेता था। मुझे शुरू से ही घर में मेरे ग्रैंडफादर से मेरे बड़े क्लोज रिलेशंस थे। वो मुझसे बहुत प्यार करते थे और उन्होंने मुझे बार बार कहा कि देखो, हम 3 जनरेशन से हेल्पिंग द सिक। उन सब की ख्वाहिश थी कि मैं डॉक्टर बना, और मेरा दिल भी करता था कि मैं डॉक्टर बना। इसलिए मैंने कोशिश की कि मुझे दाखिला मिल जाए। ना मिला। अल्टीमेटली मुझे कराची में पंजाब की सीट पे ना दाखिला मिल गया, और वहाँ से मैंने 61 में MBBS किया। और मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि मैं पोस्ट ग्रेजुएट करूं, लेकिन पाकिस्तान में उस वक़्त कोई ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं थी। सो मेरे वालिद साहब ने मुझे इंग्लैंड भेज दिया। वहाँ पे लकीली ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ट्रेनिंग प्रोग्राम था साइकाइट्री का और न्यूरोलॉजी का कंबाइन। वो न्यूरो साइकाइट्री का प्रोग्राम था। आपको न्यूरोलॉजी भी पढ़नी पड़ती थी, साइकाइट्री भी पढ़नी पड़ती थी, और इट वाज ए वेल प्लान्ड प्रोग्राम। साइकाइट्री का इंटरेस्ट मेरा था इसलिए कि हमारे घर में मेरे ताया अब्बू थे, वो बाइपोलर डिसऑर्डर के मरीज़ थे, और साल में एक दफ़ा या तो वो डिप्रेशन में चले जाते थे या मेनिया में चले जाते थे। तो उस वक़्त साइकाइट्री का कोई ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं था सिवाय मेंटल हॉस्पिटल लाहौर में, जहाँ पे सिर्फ बंद कर देते थे मरीज़ को, क्योंकि उस वक़्त 50-60s में कोई दवाइयाँ मुयस्सर नहीं थी। सो मेरी नेचुरली ख्वाहिश थी कि ऐसे मरीज़ों का इलाज होना चाहिए, और इंग्लैंड में उस वक़्त भी फैसिलिटीज़ जो थी अच्छी थी, लेकिन उस लेवल पे नहीं थी जो आज है। उसके बाद मुझे जॉब मिल गया। WHO को उस वक़्त साइकाइट्रिस्ट की ज़रूरत थी, और ये वो ज़माना था जब साइकाइट्रिस्ट कम थे। वो जो प्रोजेक्ट था उसमें ये था कि लोकल बंदे को साइकाइट्री में ट्रेन करो और इसे WHO भेजेगी फॉर एग्जामिनेशन टू इंग्लैंड। मेरा इंटरव्यू लिया गया था और उसी में ही मुझे पोस्ट किया गया यमन में। डेजर्ट्स में जो यू मे बी इंटरेस्टेड कि डेजर्ट मैंने विज़िट किया कि वहाँ लोग अपने मेंटली सिक का क्या करते हैं। वो ये था कि उन लोगों को अपने जानवर लेके डेजर्ट में जाना पड़ता था, तो मेंटली सिक की फैसिलिटीज़ यानी घर पे कोई केयर करने वाला नहीं था।
تو میں نے سوال کیا کہ آپ پھر کیا کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ آئے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہم کیا کرتے ہیں. تو انہوں نے مجھے دکھایا کہ ایک آدمی جو کہ اکارڈنگ ٹو دیم واز مینٹلی سک، اس کے پاؤں زمین میں ایک گڑھا کر کے اس کے اوپر لکڑی کا بہت بڑا رکھا ہوا تھا پیس آف وڈ، جو اتنی بھاری تھی کہ وہ اٹھا نہیں سکتا تھا. اس کے پاؤں اس میں بند کر کے وہ چلے جاتے تھے. تو ٹٹی پیشاب وہ کرنے کے لیے نیچے گڑھا ہوتا تھا تو وہ اس میں کر لیتے تھے، پانی اس کے پاس رکھ جاتے تھے اور وہ ڈیزرٹ میں چلے جاتے تھے. آئی واز ویری ڈس اپوائنٹیڈ. جو ٹرینڈ نرس، میل نرس ہم نے بھیجی تھی اس ایریا میں، وہ ایسے لوگوں کو ریفر کرتے تھے. یمن کے سٹیز میں بھی جو قصبے جو ہیں پیریفری میں، اس میں میں نے دیکھا کہ وہ لوگ کرسی سے باندھ دیتے تھے اپنے مریض کو، ہیوی کرسی، تاکہ نہ اٹھا کے جا نہ سکے کہیں، تو بیٹھا رہے وہاں پہ. میں نے وہاں اپنا پروجیکٹ ختم کیا. اسی دوران میں برٹش اوورسیز اینڈ فورن آفس نے سائیکائٹرسٹ کی پوسٹیں ایڈورٹائز کی، تو میں نے بھی اپلائی کیا اینڈ آئی واز سلیکٹڈ ایز اے سائیکائٹرسٹ اینڈ پوسٹڈ ان دیئر کالونی بلیز. چھوٹا سا ملک تھا یہ، ہمارے لاہور ڈسٹرکٹ کے برابر ہوگا، مے بی اس سے کچھ تھوڑا سا بڑا ہو. دیر آئی واز پوسٹڈ ایز کنسلٹنٹ سائیکائٹرسٹ اینڈ ایڈوائزر ٹو دی گورنمنٹ آف بلیز آن مینٹل ہیلتھ. اور یہ جو سروس تھی، اس میں گورنمنٹ کی تعاون بہت زیادہ مجھے ملا. گورنمنٹ نے ریڈیو پہ، ٹیلی ویژن پہ ساری فیسلٹیز دی کہ آپ اناؤنس کریں، آپ ایجوکیشنل پروگرام کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے. اس سے میں نے بہت سیکھا بھی اور واز ایبل ٹو پرووائڈ سروس ٹو دی ہول آف دی بیسک primary service in psychiatry to the whole of the country. جب میں واپس پاکستان آیا تو مجھے جاب ملنے میں کوئی خاص دقت نہیں ہوئی، کیونکہ سائیکائٹرسٹ کی کمی تھی. سارے پنجاب میں صرف 2-3 سائیکائٹرسٹ تھے اس وقت. ریگولر پوسٹ نہیں تھی. ایز اسسٹنٹ پروفیسر آف سائیکائٹری ایٹ علامہ اقبال میڈیکل کالج، وہ پوسٹنگ اس وقت تک ہوتی جب کوئی پبلک سروس کمیشن سے سلیکٹ ہی آنا جاتا. تو میں نے 2 سال اس پوزیشن پہ کام کیا، تقریباً 2 سال ایز اے سائیکائٹرسٹ، اور میری پوسٹنگ مینٹل ہاسپٹل لاہور میں ہوئی. مینٹل ہاسپٹل میں سیٹ اپ اور مریضوں کی حالت قابل رحم تھی. ہر وارڈ کے ارد گرد 12 فٹ اونچی کچی دیواریں بنی ہوئی تھیں اور مریض لاک رہتے تھے. وارڈوں کے ساتھ باتھ روم کوئی نہیں تھے، ٹوائلٹ فیسلٹیز کوئی نہیں تھی، یعنی ٹوائلٹ بنے ہی نہیں ہوئے تھے. سیل بنے ہوئے تھے اور اس سیل میں ہی مریض ٹٹی پیشاب کرتے تھے اور صبح سویپر آ کے اس کو واش آؤٹ کرتا تھا. تو ہر وارڈ کے ساتھ ٹوائلٹ اور ڈرینیج سسٹم بنا. وہ دیواریں ساری گرا دی.
कच्ची दीवारें जो थी, और गवर्नमेंट को परसुएड किया कि फैसिलिटीज़ को बेहतर करें। गवर्नमेंट ने पुराने 100 साल पुराने बिल्डिंगें गिराई भी और मरीजों को खुला माहौल मुहैया किया। अपनी रिटायरमेंट तक मैंने मेंटल हॉस्पिटल लाहौर ही में काम किया। ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ नर्सों के लिए नर्सिंग स्कूल बना, वहाँ पे गवर्नमेंट को परसुएट करके बनवाया, और डॉक्टरों के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम गवर्नमेंट ने अप्रूव किए। मेडिकल टीचिंग जो थी उसकी फैसिलिटीज़ बड़ी कम थी उस वक़्त जब मैं पाकिस्तान वापस आया, और जो ट्रेनिंग मेडिकल ऑफिसर पोस्ट होते थे मेंटल अस्पताल में, उनके लिए कोई सिंपल सी किताब कोई नहीं थी। ये किताब जो मैंने छोटी सी लिखी, ये इस हद तक की थी कि सिंपल और आसान लफ्ज़ों में लिखा जाए और बहुत लंबा चौड़ा ना हो, और उसमें जितनी चीज़ों का जिक्र किया हुआ था वो 80% से ज़्यादा मरीज़ों का इलाज उसको ठीक से पढ़ने से आदमी कर सकता था। गवर्नर जिलानी वाज वेरी इंटरेस्टेड to spread the mental health care to all over Punjab. And with his help, we were able to do many things. While you are practicing as a psychiatrist, you are exposed to risk and attack of the patients on the medical professional is highest on psychiatrists, because psychiatric patient when treated sometimes they don't like certain things, other times they develop delusion against the treating psychiatrist. Similarly, in these 50 years of my career, I was exposed to the same risk. I was sitting in my office, and this patient came and sat in the waiting room with a pistol in his hand. And when his turn came, instead of entering the room, he stood in the door of the clinic and just took out the pistol. I could see him taking out the pistol and shot at me. I was in the process of getting up. I immediately took the courage and went to my son, who took me to the hospital where an emergency operation was done. And luckily I survived. I was not scared, but people were amazed that you knew that a bullet was shot at you and it was in your belly, and you got up, walked down to almost 100 steps to my son, asking him to take me to the hospital. It's not question of movements. It's talking about the career. I started off my career first in England, then in Yemen, then in Belize, and I continued
in Pakistan. It was a long journey, and I feel proud that I was able to arrange things whenever I could to reach to the primary mental health care. I saw a very visible improvement in the service to the rural areas of Yemen, where the government help was very important. Similarly, in Belize and in Pakistan.